ईद उल फितर के हवाले से आपके सामने एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लाने की कोशिश करेंगे। ईद उल फितर का त्यौहार कल या परसों मनाया जाएगा, लेकिन कोरोना कर्फ्यू के बीच में ही मनाया जाएगा। और इसी हवाले से मस्जिद जामिया अहले हदीस खड़ी के खतीब मौलाना नज़ीर अहमद अलमदनी ने अवामुन नास से अपील की है कि वो ईद उल फितर की नमाज अपने अपने घरों में ही अदा करें। और हम सबको एक पॉजिटिव सोच लेकर चलना होगा। हमें ये कतन नहीं सोचना होगा कि मौलाना साहब ने घरों में नमाज पढ़ने की अपील तो कर दी है और मस्जिद में कोई नहीं होगा, तो चलो मैं पढ़ के आता हूँ। अगर हर एक इंसान यही सोचेगा तो फिर वही भीड़ हमें देखने को मिलेगा और इसका नतीजा क्या होगा हम सब जानते हैं। क्योंकि दीन इस्लाम भी हमें इस चीज़ की इजाज़त देता है कि अगर इस तरह की वबाई बीमारी का डर हो तो आप अपने अपने घरों में ही इबादत को सरअंजाम दे सकते हैं। तो चले मदनी साहब का इस हवाले से क्या कुछ कहना है हम आप तक लाने की कोशिश करेंगे। मुलाहिज़ा फरमाइए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह। अम्मा बाद। मैं नज़ीर अहमद नाइक, मदनी ख़तीब जामिया अहले हदीस आड़ पिछला तहसील खड़ी, आप सभी से मुखातिब हूँ, तमाम अवामुन्नास से मुखातिब हूँ और ये कहना चाहता हूँ कि हमने नमाज ईद के ताल्लुक़ से ऐलान किया था कि हालात ठीक रहे तो नमाज ईद उल फित्र 1442 हिजरी सुबह 9 बजे अदा होगी, लेकिन हालात ठीक नहीं हैं। वबाई बीमारी दिन ब दिन फैल रही है, केसेस में इजाफ़ा होता जा रहा है। इसलिए एहतियाती तदाबीर को इख्तियार करते हुए ये बात लाजमी बन जाती है कि भीड़ भाड़ न की जाए ताकि वबाई बीमारी के दायरे को छोटे से छोटा किया जाए। इसलिए नमाज ईद उल फित्र सुबह 7 बजे अदा होगी और महदूद तादाद में ही लोगों को मस्जिद में आने की इजाज़त होगी और मुख्तसर से अरसे में नमाज और ख़ुतबे को अंजाम दिया जाएगा। और उसके लिए भी जो लोग मस्जिद में आएंगे उनके लिए कड़ी शराइत होंगी, ख़ासकर मास्क पहनना लाजमी होगा और सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखना होगा, ख्याल रखना होगा। और जो लोग ज़ुकाम, खांसी, छाती के ख़राब होने जैसी इन चीज़ों में जो मुब्तला होंगे उनको मस्जिद में बिल्कुल नहीं आना चाहिए। और इसी तरह से हमारे जो बूढ़े हैं, बुज़ुर्ग हजरात हैं, बच्चे हैं, उनको भी मस्जिद में नहीं आना होगा और इसी तरह से सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करना लाजमी होगा। तो इन शराइत और इन एहतियाती तदाबीर के तहत मुख्तसर सी तादाद को मस्जिद में आने की इजाज़त होगी। और इसके अलावा ये गुजारिश करना चाहूँगा तमाम मुसलमानों से कि नमाज ईद उल फित्र के लिए मस्जिद का रुख न करें। नमाज ईद उल फित्र आप अपने घरों में अदा कर लें, चाहे आप इनफरादी तौर पर नमाज ईद उसी अंदाज से पढ़ें जिस अंदाज से आज तक आप मस्जिदों में, ईदगाहों में पढ़ते आए हैं, या अपने अहल वयाल को जमा करके नमाज ईद उल फित्र अदा करें। खुतबा देना कोई ज़रूरी नहीं है और नमाज ईद का तरीक़ा आप किताबों से, उलमाए किराम से रब्ता करके मालूम कर सकते हैं कि नमाज ईद का तरीक़ा क्या है। तो अपने घरों में ही नमाज ईद अदा कर लें। और ये भी गुजारिश करना चाहूँगा कि जैसे कि नमाज ईद के लिए मस्जिद का रुख नहीं करना है, उसी तरह से अगर जुमा को ईद हुई तो जुमा की नमाज के लिए भी मस्जिदों की तरफ न आए, अपने अपने घरों में नमाज ज़ुहर अदा कर लें। और इसके अलावा जो खुसूसी गुजारिशात हम तमाम लोगों से करना चाहेंगे वो ये है कि तौबा और इस्तिग़फ़ार करें बहुत ज़्यादा, और इसी तरह से कसरत से दुआएं मांगे, ख़ासकर अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल बरस वल जुनून वल जुज़ाम व मिन सय्यिल अस्क़ाम। और इसी तरह से सदका करें। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, दावू मर्दाकुम बिस्सदक़ा, कि अपने बीमारों का इलाज सदक़े से करो। ख़ुद का इलाज अपने करीबी जो भी हैं, अगर वो किसी बीमारी में मुब्तला है
تو ان کا علاج ہم صدقے سے کر سکتے ہیں. یہ شرعی علاج ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے. گناہوں کو چھوڑیں، اور خاص کر بدکاری یا اس طرح کے بہت سارے گناہ جو آج موبائل کے ذریعے سے، سوشل میڈیا کے ذریعے سے ہوتے ہیں، ان کو چھوڑنے کی ہم سبھی لوگوں کو تلقین کرتے ہیں، اور ہمیشہ کے لیے ہم ان چیزوں کو چھوڑیں. اور بے شرمی اور بے حیائی کا جو بازار گرم ہے اس سے ہمیں توبہ کرنی ہے، باہر نکلنا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ جس قوم میں بے حیائی اور بے شرمی اور بدکاری بڑھ جاتی ہے، وہاں اللہ رب العالمین کی طرف سے خطرناک وبائی اور طاعون، جن کو کہا جاتا ہے وبائی بیماریاں نازل ہوتی ہیں، اور طاعون وہاں پر پھیلتا ہے. تو اس لیے ہمیں گناہوں سے بچنا ہے، گناہوں کو چھوڑنا ہے. اور اس میں ضروری بات یہ بھی ہے کہ ہمیں صبر سے کام لینا ہے، کیونکہ اس وقت اگر ہمیں گھروں میں رہنے کو کہا جا رہا ہے، دکانداروں کو دکانیں بند کرنے کو کہا جا رہا ہے، تو یہ سارے کام صبر کے ہیں. لیکن چند دن اگر ہم صبر کریں گے تو اللہ تعالی ہمیں اس بیماری سے نجات عطا فرمائے گا. اور احتیاطی تدابیر کو ہمیں اپنانا ہے جہاں بھی ہم رہیں، اور بلا وجہ بازاروں کی زینت نہیں بننا ہے، بازاروں کی طرف رخ نہیں کرنا ہے. اور اس عید کے موقع پر ملنے جلنے اور رشتہ داروں کے گھر جانے سے بھی پرہیز کرنا ہے. اور اگر ہمیں کوئی ضروری بات بتانی ہو یا کوئی چیز ضروری کہنی ہو تو ہم سوشل میڈیا کا استعمال کر سکتے ہیں. ویڈیو کال یا فون کال کے ذریعے سے ہم خبر لے سکتے ہیں، دیکھ بھال کر سکتے ہیں، حالات معلوم کر سکتے ہیں. اور اسی طرح سے خصوصی گزارش یہ بھی ہے عوام الناس سے کہ عید انتہائی سادگی سے منائیں، آس پاس محتاجوں کو ضرور مدد کریں، ان کی ضرورت کا دھیان رکھیں. اور اسی طرح سے کہ ضروری نہیں ہے کہ ہر عید پر ہمارے لیے نئے کپڑے ہوں، اچھے اچھے کھانے ہوں، مختلف قسم کی ورائٹیاں ہوں، مختلف قسم کے کھانے ہوں، ضروری نہیں ہے. ایک بار اگر ہمیں عید سادگی سے منانی پڑے تو کوئی بات نہیں ہے، چند دنوں کا مسئلہ ہے، اور اس کے بعد حالات پھر سے معمول پر آ جائیں گے، اور اللہ رب العالمین ہمیں پھر سے اسی طرح سے ان نعمتوں سے فائدہ اٹھانے کا موقع عطا فرمائے گا جس طرح سے آج تک ہم ان نعمتوں سے، ان خوشیوں کا اظہار کرتے تھے. پھر سے ہمیں وہ موقع اللہ رب العالمین ضرور عطا فرمائے گا. تاجر برادری سے میں یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ ہمیں بہت احساس ہے کہ آپ کا بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے، لیکن اگر چند روز اس بیماری کو ختم کرنے کی مہم میں، اس بیماری سے نجات پانے کی اس مہم میں اگر آپ بھی ہمارا ایڈمنسٹریشن کا اور ہم سب کا ساتھ دیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر عطا فرمائے گا، اور اللہ تعالیٰ آگے جا کر اس صبر کا اور اس قربانی کا بہترین صلہ عطا فرمائے گا. تو آخر میں ایڈمنسٹریشن کا ہم شکریہ ادا کرنا چاہیں گے جو گاہے بگاہے عوام الناس کو اس سلسلے میں اویئر کرتے ہیں، ان کو باخبر کرتے ہیں کہ کس طرح سے ان کو اپنی جانوں کو بچانا ہے، اپنی صحت کو بچانا ہے، اپنے گھر کو بچانا ہے، اپنے بچوں کو بچانا ہے. تو بہرحال ان کا بھی اس میں بہت زیادہ رول ہے. اور اسی طرح سے جو میڈیکل سے جڑے لوگ ہیں، ڈاکٹر حضرات ہیں جو اس وقت کووڈ پازیٹیو مریضوں کی دیکھ بھال میں، ان کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں، تو یہ بہت بڑا اجر والا کام ہے، بہت بڑا کام ہے، انسانیت کی خدمت ہے. تو ان کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ دن رات ایک کر کے ان لوگوں کی خدمت میں مگن ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ رب العالمین ہمیں اس وبائی بیماری سے نجات دے. اللہ رب العالمین ہمارے درمیان وہ خوشیاں پھر اسی طرح سے لوٹا دے جس طرح سے آج تک ہم ان خوشیوں میں شامل ہوتے تھے، ان خوشیوں سے استفادہ کرتے تھے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.